16वें बाब की 18वीं आयत में खुदा के खादमों के बारे में चंद एक बातें हैं, आए वो भी सीखते हैं। पौलुस रसूल का खत रोमियो की कलीसिया के नाम, उसका 16वां बाब 18वीं आयत में खुदावंद हमसे हम कलाम हैं, क्योंकि ऐसे लोग, इससे अगर हम पहले पढ़े ना 17वीं आयत में तो लिखा है, अब आए भाइयों मैं तुमसे इल्तमास करता हूं कि जो लोग उस तालीम के बरखिलाफ जो तुमने पाई फूट पड़ने और ठोकर खाने का बायस हैं, उनको ताड़ दिया करो और उनसे किनारा करो। जो फरेब देते हैं, ठोकर खिलाते हैं, इसराबियत पैदा करते हैं, बखेरते हैं लोगों को, झूठी बातें घड़ते हैं, उनको ताड़ लो, क्योंकि आगे खुदा के खादमों के बारे में है। क्योंकि ऐसे लोग हमारे खुदावंद मसीह की नहीं बल्कि अपने पेट की खिदमत करते हैं और चिकनी चुपड़ी बातों से सादा लोगों को बहकाते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये जो मोटे पेट वाले पादरी हैं ना, इनसे मोहतात हो जाओ, क्योंकि हिजकिय्याह नबी के सहीफा के 34 बाब में ऐसे खादमों के बारे में खुदा क्लियर कट बात करता है। यहां पर लिखा हुआ है, साफ लिखा हुआ है कि इस्राएल के चरवाहों पर अफसोस जो अपना ही पेट भरते हैं। क्या चरवाहों को मुनासिब नहीं कि भेड़ों को चराएं? तुम चकनाई खाते और ऊन पहनते हो, जो फिरबा हैं उनको ज़बह करते हो, लेकिन गल्ला को चराते नहीं। तुमने कमज़ोरों को तवानाई और बीमारों को शिफा नहीं दी और टूटे हुओं को नहीं बांधा, और वो जो निकाल दिए गए उनको वापस नहीं लाए। तुम गुमशुदा की तलाश नहीं की बल्कि ज़बरदस्ती और सख्ती से उन पर हुकूमत की। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, भेड़ों को तितर बितर कर दिया, उनको ना ढूंढा, उनको तलाश नहीं किया। चर्बी है, चकनाई है, फिरबा यानी मोटे मोटे हो गए हो और मोटे जानवरों को खाकर अपने पेट की खिदमत करते हो और चिकनी चुपड़ी बातों से लोगों को बहकाते हो। ऐसे लोगों से बाहर आ जाओ, ऐसे लोगों से किनारा कशी करो, क्योंकि वो अपनी नहीं बल्कि अपने पेट की खिदमत करते हैं। ना वो खुदावंद की खिदमत करते हैं, ना उनके पास कोई रोया है, ना उसके पास कोई कलाम है। मतलब की बातें, हालात की बातें करके सादा लोगों को बहका कर खूब डॉलर कमाने की कोशिश करते हैं। उनकी जो खुशखबरी का अंदाज है अपना है, अपने इंतजाम का है, अपने मतलब की बातें करते हैं। उनके पास कोई खुदा के कलाम की बातें नहीं हैं, अपनी बातें हैं और अपनी बातों से वो अपने तरीके से कलाम सुनाकर फलसफी बातें, जैसे कुलसियों 2 बाब की 8वें आयत में लिखा है, खबरदार कोई शख्स तुमको उस फिलोसफी और लाहासिल फरेब से शिकार ना कर ले। उनकी जिंदगी का जो मौक़िफ़ है, मंसूबा बंदी है, नजात का पैगाम सुनाना नहीं, रूहों को जीतना नहीं, अपनी सीट को कायम करना है, अपने आप को कायम और दायम रखना है, अपने इंतज़ाम को चलाना है, ना कि खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी के पैगाम को दुनिया तक लेकर जाना है। वो इंसानों की रवायत और दुनियावी इब्तदाई बातों के मुआफिक हैं, ना कि मसीह के मुआफिक।
وہ زندہ مسیح کی خوشخبری کی باتیں نہیں دیتے، بلکہ اپنی باتیں کر کے لوگوں کو اپنے بہکاوے میں لا کر اپنی خوشخبری پھیلاتے ہیں، نہ کہ مسیح کی خوشخبری لوگوں تک لے کر جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے ہم نے کبھی مشورت نہیں لینی، صلاح مشورہ ایسے لوگوں سے نہیں لینا، کیونکہ امثال 12 باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے، صادقوں کے خیالات درست ہیں لیکن شریروں کی مشورت مکر ہے۔ صادقوں کے پاس مشورت لینے کے لیے جائیں، جعلی پیری فقیری کے لوگوں کے پاس مشورت مت لیں، زندہ خداوند کے ماننے والوں کے پاس، راست باز لوگوں کے پاس جائیں جو آپ کو اچھا مشورہ دیں گے۔ دوسرا تیموتھیوس 3 باب کی 12ویں آیت سے 15ویں آیت غور سے سنیے گا۔ خدا آج مجھے اور آپ کو انتباہ کرتا ہے، وارن کرتا ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ کلام خدا میں لکھا ہے، جتنے مسیح یسوع میں دینداری کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں وہ سب ستائے جائیں گے، اور برے اور دھوکہ باز آدمی فریب دیتے اور فریب کھاتے ہوئے بگڑے چلے جاتے ہیں، مگر تو ان باتوں سے جو تو نے سیکھی ہیں اور جن کا یقین تجھے دلایا گیا تھا، یہ جان کر قائم رہ کہ تو نے انہیں کن لوگوں سے سیکھا تھا۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، جو دینداری کے ساتھ زندگی بسر کرتے ہیں وہ ستائے جائیں گے، یعنی جو سچی بات کرتے ہیں، جو شاگردیت کی بات کرتے ہیں، جو شاگرد بناتے ہیں اپنے نہیں خداوند یسوع مسیح کے، اور جو اپنے شاگرد بناتے ہیں وہ فریب کا کلام دے کر لوگوں کو فریب میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ اور جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا ہے، ان کا پیٹ، ان کا خدا ان کا اپنا پیٹ ہوتا ہے۔ وہ دھوکہ دہی سے، فریب سے لوگوں کو بگاڑتے ہیں، اور ان کی زندگی کے اندر کیا ہے؟ فریب ہی فریب ہے۔ لیکن پالوس رسول تیموتھیوس کو اور آج مجھے اور آپ کو انتباہ کرتا ہے، وارننگ دیتا ہے، چیلنج کرتا ہے کہ میرے بیٹے، میرے روحانی فرزند، جو باتیں تو نے سیکھی تھیں اور جن کا تو نے یقین کیا ہے، جو باتیں تو نے ایمان لانے کے وقت سیکھی تھیں، صرف وہی لوگوں کو بتا تاکہ تو بھی زندہ رہے اور دوسرے لوگ بھی زندہ رہیں۔ اور 15ویں آیت میں لکھا ہے، اور تو بچپن سے ان پاک نوشتوں سے واقف ہے جو تجھے مسیح یسوع پر ایمان لانے سے نجات حاصل کرنے کے لیے دانائی بخش سکتی ہیں۔ وہ پاک نوشتے صرف لوگوں کو بتا جو تیری نجات کا وسیلہ ہوں، جو دوسروں کی نجات کا وسیلہ ہوں۔ اس فریب سے باہر آ جا کہ تجھے نوکری سے نکال دیں گے، پاسبانی خدمت سے نکال دیں گے، دیکی رک جائے گی، بہت سے عام اور کام جو ہیں وہ تیرے رک جائیں گے۔ نہیں، خداوند پر بھروسہ رکھر، کیونکہ خداوند نے کہا ہے کہ شیر ببر کے بچے بھوکے اور پیاسے ہو سکتے ہیں، لیکن خداوند کا تعلق کسی نعمت سے محروم نہ ہوگا۔ وہ سب نعمتیں اس کو ملیں گی، سب کچھ اسے ملے گا۔ اس لیے دیانتداری کے ساتھ انجیل کا کام کرتا جا۔ میرے بہن بھائیوں، نہ ہم نے کسی سے کونسلنگ لینی ہے شریروں سے، نہ ہم نے ان کو کلام سنانا ہے شریروں کو، ہم نے فریب کا کلام نہیں بلکہ ہم نے ان کو سچائی کا کلام سناتے جانا ہے۔ تو ہم نے فریب کے بارے میں بہت ساری باتیں سیکھی ہیں۔ فریب ہمیں موت پیدا کرتا ہے، موت تک لے جاتا ہے۔ خدا کو فریب سے نفرت ہے،
جھوٹے لبوں سے نفرت ہے۔ سمسون کی مثال ہم نے سیکھی، ہم نے ایزیبل کی مثال سیکھی، ہم نے یہودا اسلوتی کی مثال سیکھی۔ ہم نے اس بات کو جانا کہ خدا کو موت سے نفرت ہے، اور ہم نے اس بات کو جانا کہ جو جان گناہ کرتی ہے موت میں جائے گی۔ ہمارا مسکن، ہمارا گھر فریب کا گھر نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارا کھانا، ہمارا رہنا، ہماری رفاقت، ہماری زبان فریبی نہیں ہونی چاہیے۔ ہماری گواہی جو ہے وہ فریبی نہیں ہونی چاہیے۔ خدا کے خادموں کا جو پرچار ہے وہ فریب کا نہیں ہونا چاہیے۔ اب ہم دوسرے حصہ کی بات کریں گے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی راست بازی کو کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ عزیز بہن بھائیوں، دوسری بات جو ہے اس حوالہ میں افسیوں 4 باب کی 22 سے 24 آیت میں سچائی کی راست بازی۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، میں نے جب اس آیت کو پڑھا نا، میری تو آنکھیں کھل گئی ہیں۔ سچائی کی راست بازی، کون ہے سچائی؟ کس سچائی کی بات کر رہے ہیں؟ دنیا کی سچائی؟ کسی خادم کی سچائی؟ کسی پاسبان کی سچائی؟ نہیں میرے بہن بھائیوں، نہیں۔ یوحنا کی انجیل کے 14 باب کی 6 آیت میں لکھا ہے، راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے میں سچائی ہوں۔ خداوند یسوع مسیح کی سچائی کی راست بازی کی بات ہم کر رہے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کی راست بازی اور اس کی پاکیزگی کی بات ہم کریں گے آج۔ متی کی انجیل کے 3 باب کی 2 آیت میں سچائی کی بات کی ہے، راست بازی کی بات کی، کیسے ہم راست باز ہو سکتے ہیں۔ یوحنا نے کہا توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک۔ اور پھر آپ اسی حوالہ کو پورا 3 باب 15ویں آیت پڑھیں، اور پھر پیدائش 3 باب کی 15ویں آیت پڑھیں، دونوں کا سیم مفہوم ہے۔ پیدائش 3 باب کی 15ویں آیت میں عورت کی نسل سے پیدا ہوگا جس کے وسیلہ سے ہمیں مخلصی ملے گی، راست بازی ملے گی۔ اور پھر یوحنا بھی یہی بات، متی کی انجیل میں جو یوحنا کا یہ پورا یہ واقعہ ہے، یہاں پر بھی خداوند یسوع مسیح نے جواب دیا۔ اس نے کہا اب تو ہونے دے، کیونکہ ہمیں اسی طرح ساری راست بازی پوری کرنا مناسب ہے۔ اس پر اس نے ہونے دیا۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ سچائی کی راست بازی کو پورا کرنا چاہتے ہیں تو متی کی انجیل 3 باب کی 15ویں آیت کو کوٹ کوٹ کر پی جائیں، اپنے خون میں ڈی این اے کا حصہ بن جائیں، پھر آپ خداوند کی راست بازی کو آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ سادہ فارمولہ ہے، خدا باپ، خدا بیٹا، خدا پاک روح کے نام سے بپتسمہ لے لیں، آپ خداوند کی راست بازی کو پہن لیں گے۔ کیونکہ غلطیوں کے خط میں لکھا ہوا ہے جتنوں نے خداوند یسوع مسیح کو پہن لیا، یعنی بپتسمہ لے لیا، راست بازی کو پہن لیا، آسان طریقہ، کوئی مشکل طریقہ ہے نہیں۔ پھر متی 4 باب کی 17 آیت میں بھی خداوند یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارک سے کہا تھا توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ پترس نے بھی یہی کہا تھا کہ اپنے اپنے گناہوں سے توبہ کر کے خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام سے، خدا باپ بیٹا روح القدس کے نام سے بپتسمہ لے لو تو تمہارے گناہ مٹ جائیں گے۔ اور جیسے گناہ مٹتے ہیں انسان راست باز ہو جاتا ہے، اور یہ سچائی کی راست بازی ہے۔ سمپل فارمولا، آسان طریقہ کار، کوئی مشکل طریقہ کار نہیں ہے، آسان طریقہ کار ہے۔ اس طریقہ کو آپ اپنا لو گے تو آپ
सच्चाई की रास्तबाजी को हासिल कर लोगे। इसके बाद अगला क्या है रास्तबाज बनने के लिए? अमाल की किताब के दूसरे बाब की पहली 4 आयत, जो कुछ रसूलों ने किया। आप अमाल पहला बाब पूरा पढ़ें, वहां पर 120 की जमात रसूल भी साथ हैं, खुदावंद यीशु मसीह की जिस्मानी माँ मुकद्दसा मरियम भी मौजूद हैं, और जब रूहुल कुद्स की आग वहां पर नाजिल हुई, इसके बाद पतरस और शागिर्द फिर पूरी दुनिया में फैल गए और फिर रास्तबाजी का काम, पाकीज़गी का काम दुनिया में होने लगा। इसलिए सच्चाई की रास्तबाजी को पाने के लिए छोटा सा काम करना है, तौबा करनी है, बपतिस्मा लेना है और पाक रूह से बच जाना है। एक और बड़ा काम है और वो मैं आपको पुराने अहदनामा से बताऊंगा। जो अंजील का पैगाम दुनिया के कोने कोने पर लेकर जाते हैं, वो सितारों की मानद अब्दुल्लाबाद रोशन होंगे, यानी चमकेंगे। उनके चेहरों पर नूर तारी हो जाएगा, उनके चेहरों पे खुदा का नूर जलवागर होगा, उनकी जिंदगी के अंदर खुदा का जलाल कसरत से ठहर जाएगा। छोटा सा काम करना है। मरकज 16:16 में लिखा है, मत्ती 28 की 16 से 20 आयत में लिखा है, बस तुम कौमों के पास जाओ तो तुम्हारे चेहरे रोशन हो जाएंगे। वजह पता क्या है? 28 बाब की 20वीं आयत का आखिरी हिस्सा है कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँगा, और उसका नाम है खुदा का नूर। वो नूर है, वो जलाली है, वो पवित्र है, वो पाक है, वो जिंदगी का मंबा है। इस नूर को जब हम हासिल कर लेंगे तो फिर हमारी ज़िंदगी में खुदा का नूर जारी होगा। और जिस बात पे मैं आपकी तवज्जो मरकूज़ करना चाहता हूँ वो ये है, दानियल नबी का सहीफ़ा 12वां बाब उसकी 2री और 3री आयत में लिखा है, और जो खाक में सो रहे हैं उनमें से बतेरे जाग उठेंगे, बाज हयाते अब्दी के लिए और बाज रसवाई और जिल्लते अब्दी के लिए, और अहले दानिश पर फलक की मानद चमकेंगे, नूरे फलक की मानद चमकेंगे, और जिनकी कोशिश से बतेरे सादक हो गए सितारों की मानद अब्दुल्लाबाद तक रोशन होंगे। ये लोग सितारों की तरह रोशन होंगे, रोशनी देंगे, शागिर्दियत अपनाएंगे, शागिर्द बनाएंगे, अंजील का काम लोगों तक लेकर जाएंगे। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्योंकि सच्चाई की रास्तबाजी को पालेंगे। अब पाकीज़गी की बात करते हैं। पहला पतरस 2रा बाब उसकी 22वीं आयत में खुदावंद हमसे हम कलाम होते हैं, लिखा है, ना उसने गुनाह किया, ना उसके मुंह से कोई मकर की बात निकली। ये किसकी बात हो रही है? 21 आयत पढ़े जरा प्लीज गौर से। तुम उसी के लिए बुलाए गए हो, तुम उसी के लिए यानी मसीह मसलूब के लिए तुम बुलाए गए हो, क्योंकि मसीह भी तुम्हारे वास्ते दुख उठाकर तुम्हें एक नमूना दे गया ताकि उसके नक्शे कदम पर चलो, उसके पीछे पीछे चलो। जो वो करता था तुम भी करो। वो बियाबान में गया तुम भी बियाबान में जाओ। वो रात के पहर में दुआ करता था तुम भी रात के पहर में दुआ करो। वो दिन में मनादी करता था तुम भी दिन में मनादी करो। वो हर शख्स के पीछे पीछे जाता था। वो खोई हुई भेड़ों की तलाश में रहता था। वो खोई हुई भेड़ों को ढूंढ के गल्ला में लेके आता था। वो कौमों के पास जाता था। उसने कहा है कि खुदा ने मुझे चुना है ताकि मैं खुशखबरी सुनाऊं। हम क्या करते हैं? क्या हम सच्चाई की रास्तबाजी और उसकी पाकीज़गी के काम को कर रहे हैं? वो तो बेगुनाह है,
ہم گناہ پہ گناہ کرتے رہتے ہیں اور پھر بھی کہتے ہیں ہم خادم ہیں، پھر بھی کہتے ہیں پاسبان ہیں، سٹپنیاں ہم نے رکھی ہوئی ہیں، پھر بھی اپنے آپ کو خادم کہتے ہیں۔ کیا اس کے نقشے قدم پر ہم چل رہے ہیں؟ کیا اس کے قدموں پہ ہم چل رہے ہیں؟ اس نے کہا تھا کہ تم قوموں کے پاس جاؤ، شاگرد بناؤ۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ اگر نہیں کر رہے تو نہ ہمارے اندر سچائی ہے، نہ ہمارے اندر پاکیزگی ہے۔ عبرانیوں 4 باب اس کی 15ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ ہمارا ایسا سردار کاہن نہیں جو ہماری کمزوریوں میں ہمارا ہمدرد نہ ہو سکے، کیونکہ وہ سب باتوں میں ہماری طرح آزمایا گیا تو بھی بے گناہ رہا، تو بھی بے گناہ رہا۔ میرے بہن بھائیوں، یہ پاکیزگی کا لیول ہے، یہ پاکیزگی کا فارمولہ ہے۔ نہ صرف یہی بلکہ خداوند یسوع مسیح نے پطرس کے خط میں اس کا زندہ کلام میرے ساتھ آپ کے ساتھ بات کرتا ہے۔ اس پہلا پطرس 1 باب 15ویں 16 آیت میں خداوند ہم سے بات کرتے ہیں، بلکہ جس طرح تمہارا بلانے والا پاک ہے، جس طرح تمہارا استاد پاک ہے، جس طرح تمہارا منجی پاک ہے، تم بھی اسی طرح اپنے سارے چال چلن میں پاک بنو، کیونکہ لکھا ہے پاک ہو اس لیے کہ میں پاک ہوں۔ یہ فارمولہ ہے سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی کا۔ اور آج ہماری پاکیزگی کا لیول کیا ہے؟ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم کیا سوچتے ہیں؟ آج ہمیں اس بات کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ 2 کرنتھیوں 5واں باب اس کی 21 آیت پلیز غور سے پڑھیے گا۔ 2 کرنتھیوں 5واں باب اس کی 21 آیت میں خداوند ہم سے بات کرتے ہیں، جو گناہ سے واقف نہ تھا، جو گناہ سے واقف نہ تھا، اسی کو ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا تاکہ ہم اس میں ہو کر خدا کی راست بازی ہو جائیں۔ میرے بہن بھائیوں، اس نے تو کوئی گناہ نہیں کیا، اس نے تو کوئی مکر کی بات نہیں کی۔ یہ مکر بھی میرا ہے، یہ گناہ بھی میرا ہے، یہ موت بھی میری تھی، یہ سب کچھ خداوند یسوع مسیح نے اپنے اوپر لے کر ہمیں خدا کی راست بازی بنا دیا، خدا کی پاکیزگی بنا دیا، کیونکہ اس کے مار کھانے کے وسیلہ سے ہم نے گناہوں سے، بدیوں سے، بیماریوں سے، دکھوں سے شفا پائی ہے۔ اور آج ہمیں اس بات کو جاننا اور سیکھنا ہے، خداوند یسوع مسیح کی راست بازی، خداوند یسوع مسیح کی پاکیزگی کو ہم نے پانا ہے۔ یہ بات جب ہم کریں گے تو پھر خدا ہم سے خوش ہوگا اور پھر ہمیں خداوند اپنی پاکیزگی میں ضرور شامل کرے گا۔ کلسیوں کا خط اس کا 2 باب اس کی 9ویں آیت میں خداوند ہم سے بات کرتے ہیں، کیونکہ الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے۔ الوہیت کی ساری معموری۔ پیارے بہن بھائیوں، کیا جیسی الوہیت خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے ہماری نہیں ہو سکتی؟ جب نرسنگا پھونکا جائے گا، جب یہ ہمارے فانی بدن غیر فانی حالت میں تبدیل ہو جائیں گے، یہ کالے پیلے نیلے بدن جو ہیں جلالی حالت میں بدل جائیں گے، تو تب ہم یوحنا 1 باب 12ویں آیت ہم پہ پھر فٹ ہو جائے گی کہ ہم آسمانی باپ کے بیٹے اور بیٹیاں، اور خداوند یسوع مسیح ہمارا بڑا بھائی
असले में बन जाएगा, क्योंकि अलूहियत की सारी मामूरी उसी में क्या करती है, सुकूनत करती है। और यही अलूहियत हमारे अंदर भी आ जाएगी और हम इलाही हो जाएंगे। मत्ती की इंजील के 27 बाब की 24 आयत में लिखा है, जब पिलातूस ने देखा कि कुछ ना बन पड़ा बल्कि उल्टा बलवा होता जाता है, तो पानी लेकर लोगों के रूबरू अपने हाथ धोए और कहा कि मैं इस रास्तबाज के खून से बरी हूं, तुम जानो। गैर कौम बादशाह गवाही दे रहा है कि ये क्या है, रास्तबाज है, क्योंकि वाकया ही वो रास्तबाज है। सच्चाई की रास्तबाजी वही है, सच्चाई की पाकीज़गी वही है, और वो पाक करता है और हमें धोता है, क्योंकि उसके कलाम के वसीला से हम धुल जाते हैं। आज कलीसिया को क्या करना है, आज मुझे और आपको क्या करना है, उसके लिए अय्यूब 31 बाब की पहली आयत में अय्यूब हमसे बात करते हैं कि मैंने अपनी आंखों से अहद किया, फिर मैं किसी कंवारी पर नजर ना करूं। ये एक सिंपल तरीका है पाक होने का, ये एक सिंपल तरीका है पाकीज़गी को पाने का। फिर पहला तीमुथियुस 5वें बाब की दूसरी आयत में पौलुस रसूल आज कलीसिया के साथ हम कलाम है कि जवान औरतों को, यानी जवान बेटियों को कमाल पाकीज़गी से बहन जान के उनकी इज्जत कर। मेरे बहन भाइयों, ये कमाल पाकीज़गी सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह दे सकता है, ये कमाल रास्तबाजी सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह दे सकता है, और किसी के पास ना कमाल पाकीज़गी है ना कमाल रास्तबाजी है। और जब तक ये कमाल पाकीज़गी और कमाल रास्तबाजी किसी शख्स के पास नहीं आती, वो किसी को बहन नहीं बोल सकता। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा था, मेरे बहन भाई वो हैं जो मेरा कलाम सुनते हैं, क्योंकि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, यही कलाम खुदा था। इस कलाम को जो सुनता है, अमल करता है, वो कमाल पाकीज़गी को और कमाल रास्तबाजी को हासिल कर लेता है। पहला कुरिन्थियों 15वां बाब उसकी 33 आयत को गौर से पढ़िएगा। ये आज की कलीसिया के लिए, आज के बहन भाइयों के लिए, आज के बेटों के लिए ये कलाम है। 33 आयत में लिखा है, फरेब ना खाओ, यानी धोखा ना खाओ तो ना धोखा दो, ना धोखा खाओ ना धोखा दो। क्योंकि मैंने शुरू में कहा था धोखे के कदम बड़े तेज होते हैं, आवाज और हवा से ज्यादा इसकी स्पीड है, इसकी रफ्तार बहुत तेज है, जल्दी से जाता है, जल्दी से वापस आता है। इसलिए पौलुस रसूल कहता है, फरेब ना खाओ, बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। रास्तबाज होने के लिए होश में आओ और गुनाह ना करो, क्योंकि बाज खुदा से नावाकिफ हैं। मैं तुम्हें शर्म दिलाने के लिए ये कहता हूँ, फरेब ना खाओ, रास्तबाज बन जाओ, रास्तबाजी को अपना लो, पाकीज़गी को अपना लो, पाक हो जाओ, क्योंकि तुम्हारा भुलाने वाला पाक है। अपने सारे चाल चलन में पाक हो जाओ। दाऊद ने एक ही वक्त में 2 गुनाह किए थे, वो नापाक हो गया, खुदा का पाक रूह से जुदा हो गया। आज कलीसिया को नापाकी से बचने के लिए, गुनाहों से बचने के लिए अपनी आंखों को पाक करना है, अपने दिल को पाक करना है, अपने आप को पाक करना है।
और फिर फ्रेब में नहीं आना, किसी के फ्रेब में नहीं आना। इमसाल में लिखा हुआ है कि गुनाहगार तुझे फसलाएंगे, कहेंगे हमारे साथ चल, हम कत्ल करेंगे, हम गुनाह करने के लिए जा रहे हैं। तो आए मेरे बेटे, तो उनके साथ रजामंद ना होना। आए मेरे बेटे, तो वो गुनाह की ताक में है, किसी को मारने की ताक में है, वो खून करने की ताक में है, वो नापाक होने की ताक में है। ना उनके साथ जाना, अपने कदमों को रोक लेना। आए अपने आप को बचा लें गुनाह से, नापाकी से, बदी से, फ्रेब से, जिस्म के कामों से। खुदा मुझे और आपको इस कलाम के वसीला से कसरत की बरकत दे और खुदावंद का चेहरा आप पर जलवागर हो। आमीन। अजीज बहन भाइयों, हमने फ्रेब के बारे में और खुदावंद की रास्तबाजी और पाकीज़ी के बारे में बहुत सारी बातें सीखी हैं। आएं अपने बहन भाइयों के लिए दुआ करते हैं। अपनी आंखें बंद कीजिए। आसमानी बाप, आपके बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के लिए हम आपका शुक्र करते हैं। सच्चाई के लिए आपका शुक्र करते हैं। सच्चाई की रास्तबाजी के लिए आपका शुक्र करते हैं। आपके मुंह की बातों के लिए आपका शुक्र करते हैं। कोई नकम्मी बात कलीसिया में हमारे मुंह से ना निकले। सच्चाई की बात हो, रास्तबाजी की बात हो, खुदा के जलाल की बात हो। आज खुदावंद, मैं आपका खादम होते हुए मिन्नत करता हूँ, हमारी आँखों को पाक कीजिए, हमारे हाथों को पाक कीजिए, हमारे दिल को पाक कीजिए, हमारी सोचों ख्यालों को पाक कीजिए, हमारे इरादों को पाक कीजिए, ताकि हम सच्चाई की रास्तबाजी और उसकी पाकीज़गी को हासिल करके हमेशा हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बने। आपका शुक्र, आपकी ताज़ीम करते हैं खुदा यीशु मसीह के अलकादर, जलाली और पवित्र नाम के वसीला से। आमीन। अजीज़ बहन भाइयों, यूहन्ना 8:32 में लिखा है, सच्चाई से वाकिफ हो तो सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। द लाइफ एंड ट्रुथ मिनिस्ट्री के प्लेटफॉर्म से इस वीडियो को सुने, समझें, जानें, इस कलाम को कबूल करें और फिर इस वीडियो को शेयर करें। जब आप आसमान पे जाएंगे, एक रूह बच जाएगी आपके वसीला से और वो कहेगा, मैंने ये कलाम सुना था, मैंने ये खुदा के मुंह की बातों को सुना था, मैंने सच्चाई की रास्तबाजी और पाकीज़गी को हासिल करके हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बना हूँ। खुदा मुझे और आपको इस कलाम के वसीला से कसरत की बरकत दे। मे गॉड ब्लेस यू ऑल। आमीन।